चमन में पाक अफगान बॉर्डर तीसरे रोज भी बंद है। पाक अफगान सरहद दाखिली रास्तों पर एफसी लेवीज पुलिस की भारी नफरी तैनात है। पाक अफगान सरहद और शहर भर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है। नेटो सप्लाई, ट्रांजिट ट्रेड, हर किस्म की तजारती सरगर्मियां मुकम्मल तौर पर इस वक्त मुअत्तल हैं। चमन में पाक अफगान बॉर्डर तीसरे रोज भी बंद है। पाक अफगान सरहद दाखिली रास्तों पर एफसी लेवीज पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई है। पाक अफगान सरहद और शहर भर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है। नेटो सप्लाई, ट्रांजिट ट्रेड और हर किस्म की तजारती सरगर्मियां मुअत्तल हैं। सहवन शरीफ धमाके की कड़ियां अफगानिस्तान के साथ मिलने के बाद पाक अफगान सरहद को फौरी तौर पर बंद कर दिया गया। बाबे दोस्ती के तमाम गेट्स को सील कर दिया गया, जबकि दोनों इतराफ गैर रवायती रास्तों को भी बंद किया गया है। पैदल आमदरफ्त बंद होने से FIA का वीजा सेक्शन भी बंद है। इसी हुकाम के मुताबिक पाक अफगान सरहद पर तमाम दाखिली रास्तों पर FC, लेवीज और पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई है। बाबे दोस्ती की बंदिश के बायस नेटो सप्लाई, ट्रांजिट ट्रेड, हर किस्म की तजारती सरगर्मियां मुअत्तल हैं। सेंट्रल एशिया, यूरोप से भी तिजारत मुअत्तल है। कंटेनर, माल बरदार ट्रक दीगर टर्मिनल्स पर मुंतकिल कर दिया गया। दोनों इतराफ माल बरदार ट्रकों और कंटेनर्स की लंबी कतारें लग गयीं। दूसरी जानिब सरहद से मुत्तसिल इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेस का सर्च ऑपरेशन भी जारी है। ज़राए के मुताबिक दस्तावेजात मुकम्मल न होने पर मुतअद्दिद मशकूक अफराद को हिरासत में ले लिया गया। आपके साथ है सहवन के तीसरे दिन भी सिंध की फिजा सोगवार है। दहशत गर्द हमले का मुकदमा थाना सहवन में दर्ज कर लिया गया है। धमाके के मुताबिक जख्मी मुख्तलिफ अस्पतालों में जेर इलाज हैं। लाल शहबाज कलंदर का मजार जायरीन के लिए ताहाल बंद है। लाल शहबाज कलंदर के मजार की सिक्योरिटी इंतहाई सख्त है। पुलिस और रेंजर्स एहलकारों की बड़ी तादाद भी मजार पर तैनात है। सहवन शरीफ धमाके की तहकीकात जारी है, ताहम इस दौरान सिक्योरिटी इंतजामात की बड़े पैमाने पर नाकामी खुलकर सामने आई है। खुदकुश हमलावर खवातीन के रास्ते से दरगाह में दाखिल हुआ। दरबार के अहाते में लगे CCTV कैमरे भी नाकारा हो चुके थे। सिक्योरिटी इंतहाई कम थी। शहबाज कलंदर का दर, जहां हर वक्त अकीदतमंदों की रौनक रहती थी, आज वहां सन्नाटा है। मुकामी अफराद और जायरीन सदमे से दो चार हैं। जो भी हुआ शायद उनके वहमो गुमान में भी नहीं था। खुदकुश धमाके की तहकीकात जारी हैं। शवाहिद जमा करने के बाद दरबार का अहाता साफ कर दिया गया। हुकूमत सिंध के मुताबिक दरगाह लाल शहबाज कलंदर में 60 CCTV कैमरे नस्ब थे, जबकि महकमा औकाफ के मुताबिक दरगाह में 42 कैमरे हैं। हुकूमती रिकॉर्ड में 7 कैमरे नस्ब थे, तो बाकी 18 कहाँ गए? दरगाह में लगे कैमरों में से कई नाकारा थे। दरगाह की सिक्योरिटी के लिए सिर्फ चंद एहलकार तैनात थे। इलेक्ट्रॉनिक वॉक थ्रू गेट्स भी मुअस्सर तौर पर काम नहीं कर रहे थे। तहकीकात में ये बात भी सामने आई कि खुदकुश हमलावर औरतों के रास्ते से दरगाह में दाखिल हुआ। हमलावर ने बुर्का पहना हुआ था और बाल भी लंबे रखे हुए थे। दहशतगर्द और उसके सहूलतकारों ने धमाका पूरी तैयारी और रैकी के बाद किया। दहशतगर्द के सहूलतकारों ने उन्हें छुपने के लिए जगह फ्राहम की, उन्हें उनके अहदाफ से मुतालिक मालूमात दी, उन्हें खुदकुश जैकेटों से आरास्ता किया और फिर उन्हें उनके अहदाफ तक पहुँचाया। दूसरी जानिब कानून नाफिज करने वाले इदारे किसी भी मरहले पर दहशतगर्दों का सुराग लगाने में नाकाम रहे। पंजाब के सबसे बड़े डेंटल अस्पताल में नाकिस आलात से मरीजों का इलाज मुआवजा जारी है। नाकिस आलात के इस्तेमाल के खिलाफ पंजाब असेंबली में तहरीक-ए-इल्तवा जमा करा दी गई है। तहरीक-ए-इल्तवा तहरीक इंसाफ की सादिया सुहेल की जानिब से जमा कराई गई है। अहम खबर से आपको आगाह करें, पंजाब के सबसे बड़े डेंटल अस्पताल में नाकिस आलात से मरीजों का इलाज मुआवजा किया जा रहा है। नाकिस आलात के इस्तेमाल के खिलाफ पंजाब असेंबली में तहरीक-ए-इल्तवा जमा करा दी गई है। तहरीक-ए-इल्तवा तहरीक इंसाफ की सादिया सुहेल की जानिब से जमा कराई गई है। तहरीक-ए-इल्तवा तहरीक इंसाफ की जानिब से जमा करवाई गई है। पंजाब के सबसे बड़े डेंटल अस्पताल में नाकिस आलात से मरीजों का इलाज मुआवजा जारी है। नाकिस आलात के इस्तेमाल के खिलाफ पंजाब असेंबली में तहरीक-ए-इल्तवा जमा करवाई गई है। इसी बारे में मजीद तफसीलात जान लेते हैं। मियां आसिफ हमारे साथ मौजूद हैं। आसिफ, क्या तफसीलात हैं इससे मुतालिक? जी, पंजाब असेंबली में करारदाद तहरीक इंसाफ की रुकने असेंबली सादिया सुहेल राना ने जमा करवाई है, जिसमें उनका कहना है कि पंजाब डेंटल अस्पताल कूड़े का ढेर बन गया है। सीनियर डॉक्टर्स अपने महंगे प्राइवेट क्लिनिक चलाने में मसरूफ हैं। गरीब मरीजों को हेपेटाइटिस बांटा जा रहा है। तो इस हवाले से जो
لیبارٹریز ہیں وہاں پر بھی چوہوں اور بلیوں کا راج ہے، تو اس لیے انہوں کا کہنا ہے کہ اس حوالے سے سہولیات ناکافی ہونے کے حوالے سے اور ان مسائل کی وجہ سے جی اس کے خلاف کارروائی کی جائے اور اس کو باقاعدہ طور پر اسمبلی میں زیر بحث لایا جائے تاکہ آئندہ کے لیے جو اس طرح کے معاملات ہیں وہ نہ ہو سکیں، اور اس حوالے سے حکومت نے جو اقدامات کیے ہیں ان سب کے بارے میں باقاعدہ طور پر رپورٹ جو ہے وہ پیش کی جائے۔ جو بھی حکومت نے اس حوالے سے اقدامات کیے ہیں اس حوالے سے بھی رپورٹ پیش کی جائے۔ اسمبلی میں میاں آصف آگاہ کر رہے تھے۔ ملتان سے خبر ہے جہاں پر پیپلز پارٹی کو 10 مارچ کو جلسے کی اجازت نہیں مل سکی، سیکورٹی خدشات کے باعث جلسے کی اجازت نہیں دے سکتے، ایسا کہنا ہے ڈپٹی کمشنر کا۔ جلسے میں پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے خطاب کرنا تھا لیکن اجازت نہیں مل سکی۔ اسی سے متعلق تفصیلات جانیں گے نمائندہ وقت نیوز اعجاز ترین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اعجاز بتائیے گا کیا بتایا گیا ہے انتظامیہ کی طرف سے؟ جی کلا قاسم باغ ملتان کا ایک بڑا اسٹیڈیم ہے جہاں پر ماضی میں بھی بڑے بڑے سیاسی جلسے ہوتے رہے ہیں۔ 10 مارچ کو پاکستان پیپلز پارٹی نے وہاں پر ایک بڑا جلسہ کرنے کا پروگرام بنایا تھا جس سے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سمیت دیگر جو مرکزی قیادت ہے اس سے خطاب کرنا تھا اور اس کے لیے باقاعدہ تحریری درخواست جو ہے ضلع انتظامیہ کو دی گئی تھی۔ اب جو ہے ڈپٹی کمشنر ملتان کی طرف سے پیپلز پارٹی کو یہ بتایا گیا ہے کہ چونکہ حالات جو ہے سیکورٹی خدشات ہیں اس لیے انہیں اجازت نہیں دی جا سکتی۔ جی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پیپلز پارٹی نے ایک بھرپور جو جلسہ کرنے کا پروگرام بنایا تھا لیکن ضلع انتظامیہ کی طرف سے ملکی حالات کے پیش نظر اجازت نہیں دی گئی۔ جی ضلع انتظامیہ کی جانب سے سیکورٹی خدشات کے پیش نظر اجازت نہیں دی جا سکی۔ تفصیلات کے لیے شکریہ اعجاز۔ کرپشن سکینڈل میں ملوث شرجیل خان اور خالد لطیف کی آج پھر پیشی، شرجیل اور خالد کو آج چارج شیٹ دیے جانے کا امکان ہے۔ دونوں کرکٹرز نے اس کیمرہ بیان بھی ریکارڈ کروا دیا ہے۔ اسی سے متعلق تفصیلات جانیں گے سلطان شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سلطان آگاہ کیجیے گا۔ جی لکمان، پاکستان سپر لیگ میں اسپاٹ فکسنگ کے معاملے میں معطل ہونے والے خالد لطیف اور شرجیل خان کے بیانات کل قلم بند کر لیے گئے تھے۔ پچھلے 3 روز سے کھلاڑی کو لاہور طلب کیا گیا پاکستان کرکٹ بورڈ کے ہیڈ کوارٹرز میں، جہاں اینٹی کرپشن یونٹ کے سامنے وہ پیش ہوئے، ڈیمانڈ نوٹس بھجوایا گیا، ڈیمانڈ نوٹس دیا گیا، جس کے بعد کئی ایسے سوالات تھے، کئی ایسی تفصیلات تھی جن کو جو طلبگار تھی پاکستان کرکٹ بورڈ کے اینٹی کرپشن یونٹ کو بلاخر اب اس کے بعد تمام تر جو بیانات ہیں وہ ویڈیو بیانات قلم بند کرنی ہے تاکہ اگر کھلاڑی اعتراف نہیں کرتے تو اس کے بعد پوری جو انویسٹیگیشن ہے اس کے سلسلے کا آغاز کیا جائے گا۔ آج امید یہ کی جا رہی ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے ذرائع کہتے ہیں کہ دونوں کھلاڑیوں کو چارج شیٹ ان کے ہاتھ میں تھما دی جائے گی۔ اگر دونوں کھلاڑی اعتراف کر لیتے ہیں تو پھر اس کے بعد سزا سنائی جائے گی، اور اگر دونوں کھلاڑی اعتراف نہیں کرتے تو جس طرح پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین شہریار خان نے کہا تھا کہ ایک ٹریبونل بنایا جائے گا جس میں اعلیٰ ترین سینئر جو جج ہے اس کو بھی شامل کیا جائے گا۔ جی پی سی بی کی جانب سے مزید تحقیقات بھی کی جائیں گی۔ تفصیلات کے لیے شکریہ سلطان۔ اور ابھی آپ کو گجرانوالہ سے خبر دیں کہ سیشن کورٹ کے گیٹ پر 2 افراد سے تلاشی کے دوران اسلحہ برآمد کر لیا گیا ہے۔ ملزمان کے قبضے سے 1 پستول، 2 میگزین، 10 گولیاں اور 1 چاقو بھی برآمد ہوا ہے۔ گرفتار افراد نے خود کو حساس ادارے کا ملازم ظاہر کیا ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں گجرانوالہ سے، جہاں پر سیشن کورٹ کے گیٹ پر 2 افراد سے تلاشی کے دوران اسلحہ برآمد کر لیا گیا ہے۔ ملزمان کے قبضے سے 1 پستول، 2 میگزین، 10 گولیاں اور 1 چاقو برآمد ہوا ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں، رانا عامر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عامر، کیا تفصیلات ہیں اس بارے میں؟ جی بالکل، یہ محمد پورہ کا رہائشی نوجوان ناصر ہے جو اپنے چچا کے ساتھ سیشن کورٹ آیا تھا، جہاں پر تلاشی کے دوران جو اس کا ناصر کا چچا نعیم سے اسلحہ برآمد ہوا ہے، اس میں 1 پستول، 2 میگزین، 10 گولیاں اور 1 چاقو ہے۔ اس حوالے سے جو سیشن کورٹ سیکورٹی ہے انہوں نے دونوں ملزمان کو حراست میں لے کر تھانہ سول لائن پولیس کے حوالے کر دیا۔ جو ملزم ناصر ہے یہ خود کو حساس ادارے کا ملازم بھی ظاہر کرتا رہا، تاہم کسی قسم کا یہ کوئی محکمانہ ثبوت پیش نہیں کر سکا، جس کی وجہ سے جو تھانہ سول لائن پولیس ہے اس نے دونوں افراد کو حراست میں لے کر کارروائی شروع کر دی ہے۔ کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ رانا عامر آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ کراچی کی انسداد دہشت گردی عدالت میں دہشت گردوں کے علاج معالجہ کیس کی سماعت ہوئی۔ گرفتار ملزم سلیم شہزاد کو جیل سے انسداد دہشت گردی عدالت پہنچا دیا گیا ہے۔ سلیم شہزاد کو
पुलिस मोबाइल में अदालत पहुंचाया गया है। केस में सलीम शहजाद की दरख्वास्त जमानत से मुतालिक भी समाअत की जाएगी। आपको आगाह कर रहे हैं कराची से, जहां पर इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में दहशतगर्दों के इलाज मुआवजे केस की समाअत हुई है। गिरफ्तार मुलजिम सलीम शहजाद को जेल से इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में पहुंचा दिया गया है। सलीम शहजाद को आम पुलिस मोबाइल में अदालत पहुंचाया गया है। केस में सलीम शहजाद की दरख्वास्त जमानत से मुतालिक भी समाअत की जाएगी। इधर आ सितमगर हुनर आजमाए, तू तीर आजमा हम जिगर आजमाए। बदतरीन दहशतगर्दी के बावजूद भी दरगाह कलंदर पर दीवानों की आमद का सिलसिला जारी है। दरगाह में सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए हैं और इंतजामिया की जानिब से मुतासरा हिस्सों की मुरम्मत का काम भी जारी है। इधर आ सितमगर हुनर आजमाए, तू तीर आजमा हम जिगर आजमाए। बदतरीन दहशतगर्दी के बावजूद भी दरगाह कलंदर पर लाल के दीवानों की आमद का सिलसिला जारी है। दरगाह में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। इंतजामिया की जानिब से मुतासरा हिस्सों की मुरम्मत का काम भी शुरू कर दिया गया है।